सीसीडी एहलकार के हाथों चकवाल में होने वाली खून रेजी के बाद ऑस्ट्रेलियाई वजीर आजम ने मुकम्मल तहकीकात का मुतालबा कर दिया। सीसीडी का एहलकार है जिसने फायरिंग की, सो दिस इज एन एस्टेब्लिश्ड फैक्ट। पंजाब पुलिस इस वाक़े की संगीनी को मुकम्मल तौर पर तस्लीम करती है। ओरिजिनल बंदा नॉमिनेट ना होने से केस की इन्वेस्टिगेशन के ऊपर या केस के मेरिट्स के ऊपर असर नहीं पड़ेगा। इस अफसर की जो जजमेंट थी इट वाज वेरी फॉल्टी। दो सीसीडी इज कंडक्टिंग ऑपरेशंस इन सेल्फ डिफेंस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान साकिब सलीम बट। नाजरीन, सानिया चकवाल ने सीसीडी की कारकर्दगी पर बड़े सवाल उठा दिए हैं। जो सीसीडी अफसरान गुज़िश्ता एक साल में 1000 मुबैना पुलिस मुकाबलों के बाद भी अपनी कारकर्दगी बताने सामने नहीं आए, वो सानिया चकवाल में सरबरा सीटीडी और आईजी पंजाब को भी सामने आकर मीडिया पर सफाइयां देना पड़ गईं कि किसी बेगुनाह की जान, खुसूसन एक मासूम बच्ची की किसी सूरत में कोई मामूल का ऑपरेशन या इसे गलत तरीक़ाकार, दबाव, गलत फहमी या पुलिसिंग के पीछे के मुश्किलात के पीछे नहीं छुपाया जा सकता। एक मासूम छोटी सी बच्ची की जान गई है, एक ख़ानदान उजड़ गया है। पंजाब पुलिस इस वाक़े की संगीनी को मुकम्मल तौर पर तस्लीम करती है। सूबा पंजाब के सबसे बड़े पुलिस अफसर आईजी साहब कागज़ पर लिखकर मुतासरा फैमिली के साथ ताज़ियती बयान पढ़ते हुए दिखाई दिए। आइए आपको दिखाते। चकवाल में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसमें एक कमसिन बच्ची हानिया शहीद हुई। इस वाक़े में उसके वालिद और भाई भी ज़ख्मी। इस ख़ानदान के दुख और सदमे के अल्फाज में बयान करना मुमकिन नहीं। पंजाब पुलिस की जानिब से मैं हानिया के वालिदैन, उसके भाई, उसके अहले खाना, अजीज़ व अकारिब और उन तमाम लोगों से दिली हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार करता हूँ जो इस बच्ची से मोहब्बत करते हैं। मासूम हानिया की मौत ने दुनिया भर के लोगों को झंझोड़ के रख दिया। जब अफसरान से सवाल किया गया कि सीटीडी एहलकार के हाथों गोलियां लगने के बाद जब नन्ही हानिया की जान चली गई, तो चकवाल पुलिस ने मुकदमे में सरकारी पुलिस एहलकार की फायरिंग और सरकारी असले से बच्ची की मौत वाक़या हुई, ये क्यों तहरीर नहीं किया, मुकदमे का हिस्सा क्यों नहीं बनाया, इस पर अफसरान का क्या कहना था, आइए सुनते हैं। FIR फौरी तौर पे दर्ज हुई और बच्ची के वालिद साहब की मुद्दत में जो FIR का कंटेंट था उन्होंने जिस तरह का दिया उसी तरह का हमने दर्ज किया। अगर उसके अंदर हम अल्ट्रेशन रिकमेंड करते तो मैं समझता हूँ कि उस पे फैमिली की, मीडिया की और सोसाइटी की क्रिटिसिज्म बहुत ज़्यादा आना था कि पुलिस ने या CCD ने इसके अंदर अमेंडमेंट क्यों की, जिस तरह की तहरीर उन्होंने दी। नंबर 1। नंबर 2, जो आपने खदशे का इजहार किया कि इस तरह की FIR जिसमें वो मुल्ज़म ओरिजिनल उस वक्त नॉमिनेट नहीं है, सिर्फ एक एहलकार का जिक्र है, इससे जो केस के मटेरियल फैक्ट्स हैं उसके ऊपर फ़र्क नहीं पड़ेगा। वाई? क्योंकि हमारे रिकॉर्ड के मुताबिक, हमारे पुलिस के CCD के अपने रिकॉर्ड के मुताबिक वो बंदा, उसके जो वेपन है वो ऑफिशियली इशूड हुआ वेपन है, वो इस्टेब्लिश करता है कि ये वो वाला एहलकार है। नंबर 1। नंबर 2, उसका आई विटनेस जो हमारा CCD का एक अपना अफसर है और जो बाद में फैमिली ने भी इस बात को रिकग्नाइज़ किया कि यस ये वही है, तो वो स्टेटमेंट, हमारा ऑफिशियल रिकॉर्ड, हमारे विटनेस की स्टेटमेंट के मुताबिक ये वही मुल्ज़म है जो पुलिस या CCD का एहलकार है जिसने फायरिंग की। सो दिस इज़ एन एस्टेब्लिश्ड फैक्ट। ओरिजिनल बंदा नॉमिनेट ना होने से केस की इन्वेस्टिगेशन के ऊपर या केस के मेरिट्स के ऊपर असर नहीं पड़ेगा। सीटीडी एहलकार ने फैमिली की कार पर अंधाधुंध फायरिंग करके डाकुओं को मौके पे मार दिया। क्या उनको जिंदा गिरफ्तार करते तो क्या उनसे रिकवरी नहीं हो सकती थी? इस पर अफसरान का क्या कहना था, आइए जानते हैं। असूली तौर पे तो वी ट्राइड आवर बेस्ट कि हम उनको ज़िंदा रेस्ट करें, मगर जिस तरह आपने देखा कि इस इनकाउंटर में उन्होंने क्रॉस फायरिंग की और CCD को देखते सार ही उन्होंने CCD को इंगेज किया। इन इनकाउंटर्स में भी एग्जैक्टली वही हुआ है। हमारी एफर्ट थी उनको ज़िंदा रेस्ट करने की, मगर उन्होंने बेतहाशा फायरिंग की और उस फायरिंग के अंदर वो दोनों न्यूट्रलाइज हुए। बरामदगी का जो फैक्ट है ये अभी हम वो देखते हैं, आपसे इसको इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। इस अफसर की जो जजमेंट थी इट वाज वेरी फॉल्टी
اور اس نے فورس کا غلط استعمال کیا اور دیٹ یوز آف فورس, ایکسیسو فورس, اٹ لیڈ ٹو tragic demise of a little girl and injuries to her brother and father. CCD اہلکار کے ہاتھوں چکوال میں ہونے والی خون ریزی کے بعد آسٹریلوی وزیر اعظم نے پاکستانی حکومت سے شفاف اور مکمل تحقیقات کا مطالبہ کر دیا. اس خانے پر JAT بنا دی گئی ہے. اس میں کون کون سے افسران شامل ہیں, سربراہ CTD کی زبانی سنتے ہیں. آسٹریلین گورنمنٹ نے اس کے اوپر پاکستانی گورنمنٹ کے ساتھ اس ایشو کو ریز کیا ہے. یس, دا ایشو واز ریزڈ, اور وہ ان کا جو میسج ہے وہ ہمیں کنوے ہوا ہے. تھرو دس پریس کانفرنس, تھرو دس ٹاک, آئی وانٹ ٹو اشور دا آسٹریلین گورنمنٹ تھرو آور فارن آفس اینڈ تھرو آور فیڈرل گورنمنٹ دیٹ دس انویسٹیگیشن وڈ بی 100% ٹرانسپیرنٹ. CCD is acting in a very neutral way. The family of the victim has trust and faith in CCD, and I am sure we will uphold their trust and we will come up to their expectations. Not only justice will be done, it will be seen to be done. اس کی GIT بنائی جا چکی ہے. GIT کو ہیڈ SSP راولپنڈی وہ کر رہے ہیں. اس میں DSP راولپنڈی وہ بھی شامل ہیں. اس میں SP CCD راولپنڈی وہ بھی شامل ہے. اور اس کے اندر ہمارے 2 سینئر سیزنڈ انسپیکٹرز وہ بھی شامل ہیں. اور اس انویسٹیگیشن کی مانیٹرنگ جو کلوز سپرویژن ہے وہ میں خود کر رہا ہوں, اور اس پہ اوور آل جو مانیٹرنگ ہے وہ IG صاحب کر رہے ہیں. اور ایون پروونشل گورنمنٹ, چیف منسٹر سیکریٹریٹ, اس پہ وہ ہر چند گھنٹوں بعد اس پہ پروگرس لیتے ہیں ہم سے. جب سوال کیا گیا کہ HECP اور ہائی کورٹ کے اندر مبینہ پولیس مقابلوں میں 1000 سے زائد لوگ مارے جانے کے کیسز چل رہے ہیں, تو CTD کے پاس لیگل کور کیا ہے؟ اس پر سہیل صفر چٹھا کو تسلی بخش جواب نہ دے سکے, لیکن ان کا کیا کہنا تھا آئیے آپ کو سناتے ہیں. جب پولیس آفیسر ایک ڈیوٹی کو ایک سر انجام دے رہا ہے, ایک لیگل فرائض کی تکمیل کر رہا ہے, ایک بندے کو جس کو اس کے اریسٹ کرنا ہے, اس کی اریسٹ کرنے کی اٹیمپٹ کر رہا ہے, مگر اس دوران اس کے ساتھ فورس یوز کی جاتی ہے, اس کو ریٹیلیٹ کیا جاتا ہے, ڈاکو کی طرف سے اس کے اوپر فائر آتا ہے, تو وہ لیگل لا اس کو رائٹ دیتا ہے اس کو ریٹیلیٹ کرنے کی. پچھلے ایک سال میں CCD کے 213 افراد کو گولیاں لگی ہیں. 2 CCD کے صرف اس 1 مہینے میں شہید ہوئے ہیں. 33 پنجاب پولیس کے افسر پچھلے 1 سال میں شہید ہو چکے ہوئے ہیں. آپ نے یہ اس کو جو میں دوسرا پوائنٹ ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں, CCD ڈیل کرتی ہے. آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن سیکشن 99 یہ بھی تو کہتا ہے نا کہ آپ نے ملزم کو اتنی گولی چلانی ہے, اتنی فائر کرنا ہے جتنا وہ زخمی ہو. ایبسولوٹلی. لیکن آپ اس کی بات کریں سیکشن 99 اور 100 کی, لیکن اس میں ہوتا کیا ہے کہ آپ سیکشن 100 استعمال کرتے بندے کو مار دیتے ہیں. CCD is conducting all these جو شوٹنگ ہے وہ illegally کری ہے, لیگل کور کے بغیر. دو CCD is conducting operations in self defense. CCD is trying to make arrest. جب سربراہ CTD سے پوچھا گیا کہ اس سے قبل ثانیہ ساہیوال نے بھی ایڈیشنل IG کو دوران تحقیقات عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا, تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ CTD اہلکار کے ہاتھوں مارے جانے والے بچی کے کیس کی تحقیقات بھی CTD کر رہی ہے؟ آپ کو فی الوقت عہدہ چھوڑ دینا چاہیے. اس پر بھی ان کا کوئی تسلی بخش جواب نہیں تھا, لیکن ان کا کیا کہنا تھا آئیے آپ کو سناتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ فیملی کو CCD کی انویسٹیگیشن کے اوپر ٹرسٹ ہے, اور وہ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں, اور یہ پوری قوم کے سامنے ہم اس بات کو برملا اس کا اظہار کر رہے ہیں کہ CCD نہ صرف تفتیش میں میرٹ کرے گی بلکہ پوری قوم کو میرٹ ہوتا ہوا نظر بھی آئے گا. سربراہ CTD کا دعویٰ ہے کہ پولیس مقابلوں میں مارے جانے والے 1000 سے زائد افراد کو سیلف ڈیفینس میں مارا گیا, لیکن ننھی ہانیہ قتل کیس کے اندر جو صفائیاں پیش کی گئیں وہ آپ کے سامنے رکھی ہیں. ناظرین, اگر آپ اس صفائیوں سے مطمئن ہیں یا نہیں, اپنی قیمتی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.